मोहब्बत में गैर की राय लेना हराम है। लिबास कीमती हो या सस्ता, घटिया किरदार को छुपा नहीं सकता। मांगी हुई मोहब्बत का मजा बिगड़ी हुई शराब जैसा होता है। इंसान जब तक चाहे जाने की आरज़ू रखता है वो कभी आजाद नहीं हो सकता। सच बोलना कोई कमाल नहीं, सच सुनना बड़ा कमाल है। औरत रो सकती है, दलीलें नहीं पेश कर सकती। उसकी सबसे बड़ी दलील उसकी आंख से ढलका हुआ आंसू ही है। वो आरज़ू जो बाकी आरज़ुओं को खा जाए वो मोहब्बत है। अगर ख्वाहिश हासिल से ज्यादा हो तो इंसान खुद को गरीब समझता है। सच बोलने का शौक हो तो अपने बारे में बोले, दूसरों की जिंदगी आजाब मत बनाए। हम अगर जुबान की फैलाई हुई मुसीबतों का जायजा ले तो मालूम होगा कि खामोशी में कितनी राहत है। तुम गुलाम हो उस शख्स के सामने जिससे तुम मोहब्बत करते हो। इज्जत के बगैर मोहब्बत का कोई वजूद नहीं, क्योंकि रिश्ता कोई भी हो इज्जत के बिना बेकार है। जो जितनी तवज्जो के काबिल हो उसको उतनी ही अहमियत दो। कम ज़र्फ लोगों का हद से ज्यादा ख्याल रखोगे तो अपनी अहमियत खो दोगे। निकाह का आदिल वो है जिसे दूसरे की बेटी में अपनी बेटी नजर आए। तालीम इंसान को बोलना तो सिखा देती है, मगर ये नहीं सिखाती कि कब, कहाँ और क्या बोलना है। किसी दूसरे की खुशियाँ सिर्फ इस वजह से खराब ना करो क्योंकि तुम अपनी नहीं पा सके। अगर आपने किसी के किरदार का अंदाजा लगाना हो तो ये देखो कि वो हंसता किस बात पर है। लोग अपनी बोरियत दूर करने के लिए आपको अजीज रखते हैं तो उसे मोहब्बत समझने की गलती मत कीजिएगा। जब नजरअंदाज होना शुरू हो जाए तो किनारा कर लें, क्योंकि वजाहतें कभी भी आपका खोया हुआ मुकाम वापस नहीं ला सकती। हाँ, मगर खामोशी आपको मजीद तजलील से जरूर बचा लेती है। अपने शरीके हयात के तमाम ऐब मालूम होने के बावजूद उसके साथ बेहतरीन जिंदगी गुजारना ही असल मोहब्बत है। अगर आपने अपनी चाह में कोई कसर नहीं छोड़ी फिर भी आपका साथी आपसे ना खुश है तो उसे आजाद कर दें। अगर कोई औरत आपसे आपका मर्द चुरा लेती है तो सबसे अच्छा बदला ये है कि उसे उधर ही रहने दे, क्योंकि असली मर्द चोरी नहीं होते। औरत में डटे रहने की बड़ी कुव्वत होती है। एतबार की किल्लत और शक की ज्यादती रिश्तों की खूबसूरती को खत्म कर देती है। इंसान की ख्वाहिशात का प्याला इसलिए नहीं भरता क्योंकि उसमें नाशुक्री के सुराख होते हैं। लोग हमेशा अपनी मर्जी के मुताबिक सोचते हैं, इसलिए उन्हें वजाहतें देने का कोई फायदा नहीं। इस दुनिया में कोई भी मसरूफ नहीं, बात सिर्फ इतनी सी है किसके लिए क्या अहम है। छोटा बन के रहोगे तो ही बड़ी बड़ी रहमतें मिलेंगी, क्योंकि बड़ा होने पर तो माँ भी गोद से उतार देती है। ये मर्द का अलमिया है कि वो औरत से हमेशा मोहब्बत करना चाहता है, लेकिन पुरकशिश उसके लिए सिर्फ हुस्न होता है जो हमेशा नहीं रहता। जो औरत उस मर्द को ना संभाल सके जिसने उसे दिल से मोहब्बत की हो, ऐसी औरत बदकिस्मती की बहुत बड़ी मिसाल है। अच्छा इंसान मतलब ही नहीं होता, बस दूर हो जाता है उन लोगों से जिन्हें उसकी कदर नहीं होती। किसी बेकदरे शख्स से की जाने वाली मुखलिस मोहब्बत आपको सारी जिंदगी के लिए ज़हनी मरीज बनाने के लिए काफी होती है। जब कोई औरत आपको नजरअंदाज कर रही हो तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आपसे नफरत करती है, बल्कि इसका मतलब ये है कि उसका दिल दुखा है। लोग कहते हैं किरदार पर बात आ जाए तो सफाई देना जरूरी हो जाती है, लेकिन मैं कहती हूँ अगर किरदार पर बात आ जाए तो बात ही खत्म हो जाती है। धोखा देने के 1000 तरीके हैं, लेकिन सबसे घटिया तरीका मोहब्बत और हमदर्दी का दिखावा करना है। खुशियाँ अगर पैसों से हासिल होती तो यकीन करें कभी कोई गरीब का बच्चा खुश ना होता। लोगों को जज करना छोड़ दो, तुम नहीं जानते हर कोई अपने अंदर कैसी जंग लड़ रहा है। हर किसी को सफाई ना दे, आप इंसान हैं, झाड़ू नहीं। टेंशन, बेचैनी और डिप्रेशन तब होते हैं जब हम दूसरों को खुश करने में अपनी जिंदगी गुजार रहे होते हैं। कब्र की तन्हाई से पहले कुदरत हमें कई बार तन्हा करती है ताकि हम खालिक के हकीकी के ताल्लुक को समझें। जो सच्चे होते हैं वो तहजीब के दायरे का लिहाज करना भी जानते हैं और सब्र के घूंट पीना भी। जिस्म रोंदा जाए तो ये दिल को बसने नहीं देता। मोहब्बत का सबक बारिश से सीखो जो फूलों के साथ साथ कांटों पर भी बरसती है। आगे जाने वाले पीछे रहे हुए लोगों को कभी याद नहीं करते। मर्द कभी मजबूर नहीं होता, अगर वो औरत से सच्ची मोहब्बत कर ले तो वो उसे किसी दूसरे मर्द के लिए नहीं छोड़ सकता। दुख तो रूहानियत की सीढ़ी है, उस पर साबिर और शाकिर ही चढ़ सकते हैं।
ہر شخص اپنے محبوب کی انگلی پکڑ کر اسے اپنے ماضی کی سیر ضرور کروانا چاہتا ہے۔ جب تک انسان دوسرے کی جگہ پر کھڑا نہ ہو اسے پوری بات سمجھ میں نہیں آتی۔ اصل بادشاہی یہ ہے کہ آپ کے پاس سب سے بڑا علم ہو اور آپ اپنی زندگی سب سے کمزور آدمی کے برابر رکھیں۔ ماں اگر ان پڑھ ہو اور پنجابی میں بات کرے تو اس کے ساتھ انگریزی نہ بولنا شروع کر دینا۔ علم تو ادب کا نام ہے۔ عورت اپنی عمر کے بارے میں تب جھوٹ بولنا شروع کرتی ہے جب اس کا چہرہ سچ بولنا شروع کر دیتا ہے۔ اس دنیا میں سکون سے جینے کی ایک ہی تدبیر ہے کہ ہر انسان کے پاس ایک وسیع و عریض قبرستان ہو جہاں وہ دوسرے کی غلطیوں اور خامیوں کو دفنا آیا کرے۔ محبت سے غم اور اداسی ضرور پیدا ہوگی، وہ محبت ہی نہیں جو اداس نہ کرے۔ حسد کا جذبہ احساس کمتری سے پیدا ہوتا ہے۔ جو شخص اپنے آپ کو گھٹیا سمجھتا ہے وہ دوسروں سے جلتا ہے۔ دنیا میں سب سے بڑا اور کوئی عذاب نہیں کہ انسان وہ بننے کی کوشش میں مبتلا رہے جو کہ وہ نہیں ہے۔ اگر انسان کو معلوم ہو جائے کہ اس نے کب، کہاں اور کس کس کو اپنی زبان سے تکلیف دی ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے۔ جھوٹے لوگوں کے بوجھ سے سچا انسان کیسے آگے آ سکتا ہے؟ روح کی گہرائی سے نکلی ہوئی بات روح کی گہرائی تک ضرور جائے گی۔ اچھی بات تو سب کو اچھی لگتی ہے، لیکن جب تمہیں کسی کی بری بات بھی بری نہ لگے نا تو سمجھ لینا تمہیں اس سے محبت ہے۔ جب لوگ لکھنا سیکھ جائیں گے تو مختصر لکھا کریں گے، اور جب بولنا سیکھ جائیں گے تو اکثر خاموش رہا کریں گے۔ وہ حقیقی امن اور بلوغت کا زمانہ ہوگا۔ زندگی میں ایک ایسے شخص کا ہونا بہت ضروری ہے جس کو دل کا حال سنانے کے لیے لفظوں کی ضرورت نہ پڑے۔ غلط فہمی کا ازالہ صرف اس صورت میں ممکن ہے جب سامنے والے کے دل میں آپ کے لیے کوئی خاص مقام ہو۔ والدین کی باتوں پر اتنا یقین تو رکھیں جتنا آپ دوائی پر رکھتے ہیں۔ تھوڑی کڑوی لگے گی مگر فائدہ مند ضرور ثابت ہوگی۔ ایک سمجھدار انسان کسی کی بلا وجہ تنقید اور بے عزتی کو مسکرا کر ٹال دیتا ہے۔ کسی ایسی بات کو مسکرا کر نظر انداز کر دینا سمجھداری ہے جو آپ کی شخصیت کے خلاف ہو۔ فاتحہ لوگوں کے مرنے پہ نہیں، احساس کے مرنے پہ پڑھنی چاہیے، کیونکہ لوگ مر جائیں تو صبر آ جاتا ہے مگر احساس مر جائے تو معاشرہ مر جاتا ہے۔ خونی رشتے وہ وٹامنس ہیں جن کے بغیر جوانی تو گزر جاتی ہے لیکن بڑھاپا نہیں گزرتا۔ تعلق کو بچانے کے لیے 100 دلیلیں دینے سے بہتر ہے کہ دل پر پتھر رکھ کے جانے والے کو خوشی خوشی رخصت کر دیا جائے۔ درد وہ ہوتا ہے جو ہمیں دوسروں کو تکلیف میں دیکھ کر ہو، ورنہ اپنا درد تو جانوروں کو بھی محسوس ہوتا ہے۔ زندگی آخر کار ملا ہی دیتی ہے، پھر چاہے اپنے ماں باپ کے کتنے ہی لاڈلے کیوں نہ ہوں۔ اللہ تمہاری جھولی کو تب خالی کرتا ہے جب اس کے پاس دینے کے لیے کچھ بہترین ہو۔ دولت اور عہدے انسان کو صرف عارضی طور پر بڑا کرتے ہیں، لیکن انسانیت اور اچھا اخلاق انسان کو ہمیشہ کے لیے بلند رکھتے ہیں۔ محبت ہو جانا یا مل جانا اہم نہیں ہوتا، محبت کو زندہ رکھنا اور عزت دینا اہم ہوتا ہے۔ اگر لوگ آپ کو قبول نہیں کرتے تو بھی مایوس نہیں ہو، کیونکہ لوگ اکثر وہ چیزیں چھوڑ دیتے ہیں جن کی قیمت کو دے نہیں سکتے۔ میں نے اپنی زندگی میں چند باتیں سیکھی ہیں۔ ماں باپ کے علاوہ کوئی وفادار نہ ہو۔ عزت صرف پیسے کی ہے، انسان کی نہیں۔ اوقات بھی صرف پیسے کی ہے، انسان کی نہیں۔ غریب کا کوئی دوست نہیں بنتا۔ انسان جس شخص کے لیے مخلص ہو وہ اس کو دکھ دیتا ہے۔ لوگ اچھی سیرت کی بجائے اچھی صورت کو ترجیح دیتے ہیں۔